हेलो ट्रेडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल FX स्टॉक 0.1। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे और अच्छे प्रॉफिट में होंगे। आज की डेली फॉरकास्ट में देखते हैं कि गोल्ड को हमने कहाँ से बाय करना है, कहाँ से सेल करना है। लेकिन उससे पहले माइंड में एक चीज़ रख लेनी है कि आज एक हाई इम्पैक्ट न्यूज़ है जिसको हम बोलते हैं CPI। ठीक है, ये एक हाई इम्पैक्ट न्यूज़ होती है जो कि मार्केट को 200 टू 300 पिप्स तक की मूव दे सकती है। अब इस चीज़ को माइंड में रखते हुए आज का एनालाइज करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि कल हम लोगों ने एनालाइज नहीं कर सके थे कुछ मसरूफियत की वजह से। लेकिन परसों आप लोगों के सामने लाइव जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो आपको ये एक बाइंग लेवल बताया था। अगर आपने ये, मैं वीडियो उस वक्त रिकॉर्ड ही कर रहा था और ये सामने आप P&L लगा हुआ है, ठीक है, तो ये आप लोगों के सामने रखा था कि यहाँ से आप लोग गोल्ड को बाय कर सकते हैं। उस वक्त मार्केट इसी रेंज में ही थी 2873, और हमने तो इस सेलिंग लेवल तक होल्ड करना था। लेकिन मार्केट ने यहाँ से ऑलमोस्ट 500 प्लस पिप्स की डायरेक्शन दी। अगर आप इस तरह के एनालाइज करना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल मस्त सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लेना ताकि आपको गोल्ड से रिलेटेड न्यूज़ मिलती रहें। चलें जी, अब इन लेवल्स को डिलीट करने के बाद हम लोग चलते हैं आज के लेवल्स मार्क करने के लिए। तो हो गया जो होना था। अगर आज के मैं आप लोगों के साथ गोल्ड की दो सिचुएशंस शेयर करूंगा, एक होगी बिफोर न्यूज़ और एक होगी आफ्टर न्यूज़। ठीक है जी, तो बिफोर न्यूज़ की बात करूं तो बिफोर न्यूज़ के अभी जो रिसेंटली जो अभी का टाइम है, ठीक है, तो अभी तो आप लोग बाय अगर अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो ये एक लेवल है, यहाँ से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, मैं आप लोगों के सामने मार्क कर देता हूँ। ये एक लेवल जो है ना, यहाँ से इस जगह से, बल्कि ये 86 से ही, ठीक है, ये एक आपने स्टॉप लॉस जो रखना है ना, वो रखना है ऑलमोस्ट 81 का। ठीक है जी, तो ये एक जगह है जहाँ से आप बाय कर सकते हैं। अच्छा, ये तो अभी की सिचुएशन है ना, ये तो है ना अभी की सिचुएशन, ठीक है, और इसको ऊपर ले जा सकती है मार्केट इस लेवल तक 2909 तक। अच्छा जी, अब आपके सामने ना मैं फर्स्ट सेलिंग लेवल बिफोर CPI न्यूज़, ठीक है जी, याद रखिएगा CPI न्यूज़ के ऊपर आप लोगों ने जो है ना वो सेलिंग हम नहीं देखेंगे। चलें, पहले तो मैं आप लोगों के सामने ना एक रख देता हूँ फर्स्ट सेलिंग जोन बिफोर CPI। हमारे पास है 2932 से 29 27 50 पिप का जोन है। ठीक है जी, इस 50 पिप के जोन के अंदर हम सेलिंग ट्राई करेंगे। आई होप आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे। इस जोन के अंदर हम लोग फर्स्ट सेलिंग ट्राई करेंगे। ठीक है जी, जैसे कि हमें एविडेंस मिलता जाएगा, एविडेंस तो हमारे प्रीमियम ग्रुप वालों को पता है कि हम कैसे एविडेंस फाइंड करते हैं। ठीक है जी, अब दूसरी सेलिंग जोन की बात करूं, ये मैं जो अभी तक आपके साथ बात कर रहा हूं ये है बिफोर CPI के बाद जो है ना वो उसकी भी सिचुएशन क्लियर करता हूं। ठीक है, उसके बाद जो सेकंड सेलिंग जोन होगा वो हमारे पास होगा ऑलमोस्ट 2939 से 2945, बल्कि इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूँ मैं क्योंकि ये लिक्विडिटी एरिया है, तो ये ऑलमोस्ट बनेगा ये 40 से 45 का। ठीक है, ये दो हमारे पास सेलिंग लेवल होंगे, तो इनको आपने सेलिंग के तौर पे मार्क कर लेना है। अगर आपको लेवल प्ले करना नहीं आते तो उसका एक सिंपल सा क्राइटेरिया है कि आप हमारे लिंक के थ्रू एक्सनेस का अकाउंट बनाएं। अगर ऑलरेडी बना हुआ है तो IB चेंज करें, आप हमारे फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बन जाए जो कि प्रीमियम ग्रुप है बट फ्री है। ठीक है, हाँ, जो लोग IB चेंज करके नहीं आते उनके लिए फिर हमने फ़ीस रखी हुई है फ्री में एंटरटेनिंग, तो फिर आपको पता है ना कि वो उल्टा जो है ना उसकी इंसल्ट ही होती है। तो इस वजह से हमने फिर फ़ीस भी रखी हुई है जो IB चेंज करके नहीं आ सकते। तो ये तो हमारे पास दो सेलिंग लेवल हैं। बाइंग लेवल की बात करूं तो बाइंग लेवल देखिए, मार्केट ने जिस तरह ये इस लेवल के ऊपर अभी थोड़ी देर पहले जिस तरह इस लेवल के ऊपर ना एक लिक्विडिटी हंट की है, यहाँ पे देखें ये एरिया अभी 6 बजे वाली कैंडल ने जो एक आया है और लिक्विडिटी हम, क्योंकि ये हमारे पास बाइंग लेवल था, यहाँ पर ये देखिए तो एक फेयर वैल्यू गैप पड़ा हुआ है। ठीक है, ये हमारा अर्ली इन द मॉर्निंग बाइंग लेवल बनता था ये वाला।
ٹھیک ہے. اور ابھی بھی میں اس کو کنسیڈر کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو مارکیٹ ادھر ملتی ہے تو آپ لوگ ایک بائنگ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے میں اس کو ڈیلیٹ کر دوں گا، یہ کیوں لگا رکھا ہے یہ تو بتانا تھا. تو یہ ایک ایریا ہے جو کہ ہے آلموسٹ 84 سے یہ میں تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ کر لوں جی. تو یہ ایریا جی بالکل بن رہا ہے. ٹھیک ہے. 84 سے 80 کا لیول. ٹھیک ہے جی. 84 سے 80 کا لیول ہے. اس کو ہم بس ٹھیک ہے. یہ ایک ہمارا ارلی بیفور سی پی آئی نیوز، سی پی آئی سے پہلے یہ ہمارا بائنگ لیول ہے. اب آ جاتے ہیں دوسرے بائنگ لیول کے اوپر. ٹھیک ہے جی. اب یہ بھی جو لیول ہوگا، یہ ایک لیول پڑا ہوا ہے ہمارے پاس، یہ اس سے نیچے کا لیکویڈیٹی ایریا یہاں پہ. یہ دونوں لیول جو ہے نا بیفور سی پی آئی، یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے جی. اب یہ لیول جو ہے یہ ہے 73 سے 69.40 کا زون ہے. یہ دو ہمارے پاس ہیں، دو ہمارے پاس لیول ہیں بیفور سی پی آئی کے. اب جو تیسرا ہے، میں اس کو ڈیلیٹ کر دوں، یہ ہمیں ڈسٹرب کر رہا ہے. یہ ہمارے پاس جو لیول ہے نا، یہ ہمارے پاس آفٹر سی پی آئی کا بن سکتا ہے. یہ والا ایریا ایگزیکٹلی یہ 58 سے 53 50 بھی کا زون ہے. یہ جو لیول ہے یہ ہم پلے کریں گے آفٹر سی پی آئی. سی پی آئی سے پہلے یہاں پر مارکیٹ کا آنا مشکل ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ اگر مارکیٹ ہمیں سی پی آئی کے بعد، سی پی آئی کا ڈیٹا ریلیز ہونے کے بعد امریکن سیشن میں اس لیول پہ مل جاتی ہے اور یہاں سے ہمیں ریجیکشن ملتی ہے، تو یہاں سے جو ہماری بائنگ ہوگی وہ ہمیں 3000 تک لے کے جا سکتی ہے. اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. وہ ہمیں 3000 تک لے کے جا سکتی ہے جو ہم اس لیول سے بائنگ کریں گے. ہاں باقی جو ہماری بائنگ ہوں گی، آپ کو پتہ ہے میرا ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ہم نے ایک دن کے اندر 100 پپس کمپلیٹ کرنے ہیں. ٹھیک ہے جی. پروفٹ کے، اور ویک میں ہم 500 پپس پروفٹ گین کریں، اور منتھ میں ہم لوگ 2000 پپس کلیکٹ کریں. تو یہ ہمارے ٹارگٹ ہوتے ہیں. وہ جو 100 پپس ہوتا ہے نا، وہ دو طرح سے ہم لے سکتے ہیں. ہم اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں کہ جناب ہم 50 پپس کی 2 ٹریڈز کر لیں، ہم 30 پپس کی 3 یا 4 ٹریڈز کر لیں. تو ہم نے 100 پپس کا ٹارگٹ ہوتا ہے. پروفٹ 100 پپس ہونا چاہیے. بیچ میں سٹاپ لاس لگ جائے تو اس کو کور کرنے کے ساتھ ساتھ ہم 100 پپس پروفٹ میں ہونے چاہیے. تو یہ ایک ہمارا کرائٹیریا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو باقی یہ ہے کہ یہ لیول ہمیں ہوپ سو 100 پپس تک کی ایک ہی لیول ہمیں 100 پپس دے سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور خیر یہ بہت ارلی، یہ تو ارلی بائنگ زون ہے نا. یہ ایک ہمارا جو بیفور سی پی آئی ہے، یہ بھی ہمیں آلموسٹ 80 پپس تو 100 پپس تک کی موو دے سکتا ہے. باقی سیلنگ لیول ہیں، یہ دونوں سیلنگ لیول جو ہیں ہم لوگ بیفور سی پی آئی ٹرائی کریں گے. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں کہ سی پی آئی کے بعد سیلنگ لیول کون سا ہوگا. تو بھائی سی پی آئی میں اگر مارکیٹ کراس کر جاتی ہے اپنے آل ٹائم ہائی کو، تو سیلنگ نہیں دیکھیں گے. ٹھیک ہے. سیلنگ نہیں دیکھیں گے. پھر ہم نے سیل ٹرائی کرنا بھی ہوا تو آفٹر سی پی آئی میں آج نہیں دیکھنے کو مل سکتا. ٹھیک ہے. کل نہیں دیکھنے کو مل سکتا. یہ نیکسٹ ویک میں دیکھنے کو مل سکتا ہے 3000. ٹھیک ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم 3000 کے بعد ہی کچھ دیکھیں گے، کچھ اسٹرکچر بیس یا کچھ بھی. ٹھیک ہے. ابھی کی بات کروں تو آپ لوگ یہاں سے ابھی آپ کو جو بتایا تھا تو اسی کے اکارڈنگلی آپ لیولز ہم نے مارک کر لیے. تو اب ہم یہاں پر آپ کو لگا کے دے سکتا ہوں میں کہ ہم نے بائی یہاں سے یہ جو لیول ہے، ٹھیک ہے جی، یہ اس جگہ سے آپ کو بتایا ہے کہ یہاں سے ٹرائی کر سکتے ہو ود سٹاپ لاس یہ اینڈ ٹیک پروفٹ. فرسٹ ٹی پی 1 یہ ہوگا آپ کا. ٹھیک ہے. یہ آلموسٹ 1:2 بن رہا ہے، تو یہاں تک تو آپ بیٹھ سکتے ہیں.
ٹھیک ہے، یہاں سے آپ بائنگ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں، اور TP2 آپ کا یہ ہوگا. ٹھیک ہو گیا. تو ہوپ سو آپ نے لیول مارک کر لیے ہوں گے، اور CPI کی بھی آپ کو کمپلیٹ ڈائریکشن بتا دی ہے کہ CPI میں کیا ہونے والا ہے اور ہم کیا کریں گے. ٹھیک ہے، باقی لیولز مارک کر کے رکھ لیجئے گا. لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، بتائیے گا لیول کیسے لگے، اور ساتھ ہی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.